अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने बच्चों के साथ, माँ बाप के साथ, अपने शोहरों के साथ घरों में खुशबाश रखे। अच्छा जी, कल मुझे एक बहुत प्यारी सिस्टर ने कमेंट किया कि आप दूसरी शादी के ख़िलाफ़ बात कर रही हैं। मेरी प्यारी सी सिस्टर, मैं दूसरी शादी के ख़िलाफ़ हरगिज़ बात नहीं कर रही। अल्लाह पाक मुझे माफ़ करे दीन इस्लाम के ख़िलाफ़ बात करने से। और इस्लाम में जहाँ पे शादी का हुक्म है वहाँ पे साथ ये भी है, तुम शादी करो दूसरी, अगरचे, फिर मैं एक दफ़ा कहूँगी अगरचे, अगरचे के तुम इंसाफ कर सको। मतलब आपके पास अगर एक सेब है तो आधा एक बीवी को दीजिए और आधा दूसरी बीवी को दीजिए, ये होता है इंसाफ। तो मैं सिर्फ ये कह रही थी कि जिन मेरी प्यारी प्यारी बहनों के घर ख़राब हो चुके हैं या जो खुला लेना चाहती हैं या खुला ले रही हैं, तो वो ऐसा करें जब भी उन्होंने दूसरी शादी करनी है सोच समझ कर करें। मतलब कि किसी ऐसे बंदे के साथ करें जिसकी बीवी या फौत हो गई है या छोड़ के हमेशा के लिए उनमें डिवोर्स हो गई है। इस तरह का बंदा ढूंढ के करें। तो इस तरह के बंदे दुनिया में हज़ारों होंगे, लाखों होंगे। आप ज़रूर करो दूसरी शादी, क्यों ना करो। कितनी लड़कियां जवानी में शादी के 1-2 दिन बाद ही अल्लाह पाक माफ़ करे बेवा हो जाती हैं या तलाक याफ्ता होती हैं। तो क्या मैं ये कहूँगी कि शादी ना करे कोई भी दूसरी, या मर्द शादी ना करे? ऐसा मैं नहीं कहती। मैं सिर्फ कहती हूँ कि धोखेबाजों से बचो, धोखे से बचो, वरना हाथ मलते रह जाओगे। वरना आप ना आगे के रहोगे ना पीछे के रहोगे, ना आप उस बंदे से दोबारा डिवोर्स ले सकोगे, ना उस बंदे के साथ रह सकोगे। इस कदर आजमाइश बन जाएगी। तो मैं हरगिज़ भी दूसरी शादी के ख़िलाफ़ नहीं हूँ। मेरा एक इस्लामी चैनल भी है, माशाल्लाह बहुत अच्छा जा रहा है। मुझे इस्लाम का पता है, मैं इस्लाम पढ़ती हूँ। इस्लामी चैनल है, वहाँ पे मैं बयानात करती हूँ, मुझे सारी बात पता है। तो मैं हरगिज़ भी गलत बात नहीं करूँगी। वो तो मैं कल सतारा यासीन का इसलिए टॉपिक लेके बैठ की थी कि कौसर जो है, कौसर के साथ ज़्यादती हो रही है। मैंने ना सितारा को गलत कहा, ना साजिद को कहा, ना कौसर को कहा, बस ये नसीब की बात थी। मतलब उसके साथ ज़्यादती हो रही है। अब वो नोट कर रही होगी ये बात कि साजिद जो है हर वक़्त अपने बच्चों के साथ लगा रहता है। ठीक है, उसके बच्चे हैं, उसकी बीवी है, लेकिन अब कौसर भी उसके निकाह में है, तो उसको चाहिए कि उसके साथ भी वैसा ही हँसे खेले सलूक करे। मैंने देखा है कि वो जब कौसर के पास जाता है वो नाराज़ होती है तो वो उसी तरह उसको कैमरे में ले लेता है और फिर वापस आ जाता है घर। मुझे नहीं लगता कि वो उसको मनाता होगा या कोई बात करता होगा, जैसे बस कोई फालतू चीज़ होती है, ऐसे शो हो रहा होता है। तो यकीन करें अपनी भी ये कंडीशन है। मैं कहती हूँ मुझे भी आप लोग सपोर्ट करें, मेरी आप लोगों से इल्तिजा है कि सपोर्ट करें। मुझे भी सपोर्ट की बहुत सख्त ज़रूरत है। क्यों सपोर्ट की ज़रूरत ना होती तो मैं शायद इस चैनल पे ही ना आती। छोटी सी बच्ची क्या है मेरी, तो उसके साथ 2-2.5 साल की, उसके साथ मैं 2-2 चैनल कर रही हूँ कि अल्लाह पाक करम करे, मुझे अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे। कितने सारों को अल्लाह ने दिया है, मुझे भी हलाल की रोज़ी रिस्क दे अल्लाह पाक। तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं इसीलिए मना करती हूँ कि आपने दूसरी शादी करनी है तो छान-बीन करें। अगर आपके साथ ऐसा हो, आपको ये कहा जाए कि पहली बीवी हमारे पास नहीं है, वो चली गई या वो आएगी नहीं कभी भी, हमने बहुत ज़्यादा जिरगे भेजे हैं, वो नहीं आ रही और आप लोग हमें रिश्ता दें। मेरा रिश्ता बाकायदा इज़्ज़त के साथ हुआ था। बारात में भी गए थे 8-10 लोग, मेरे जेठ, नंदे सब, और इज़्ज़त से ब्याह के लाए थे। और हमें उस टाइम बिल्कुल नहीं पता था कि मेरे हस्बैंड की पहली बीवी घर में मौजूद है। हमें यही बताया था कि वो चली गई या वो नहीं आ रही। चली गई थी, इनके ख़ानदान का कोई मसला है। मैं फिर कभी किसी वीडियो में किसी ने पूछा तो ज़रूर अपनी स्टोरी पूरी बताऊँगी कि पहली शादी मेरी कहाँ हुई थी, मुझे क्यों डिवोर्स हुई है, मेरे पहले बच्चे कितने हैं, ये सब कुछ बताऊँगी। पहले मेरी फैमिली का हिस्सा तो बने। अच्छा, मैं सिर्फ ये आपको बचाने के लिए ये छोटी सी बात बता रही हूँ कि जब मेरे साथ निकाह हो गया
تو مجھے رینٹ پہ رکھا گیا، مجھے یہ بتایا گیا کہ یہ گھر بہت بڑا ہے تو اس کو ہم کرائے پہ دیں گے، تو آپ رینٹ پہ رہو۔ جب رینٹ پہ رہی مجھے سمجھ آئی کہ ان کی تو پہلی بیوی بچے موجود ہیں یہاں پہ، تو بس پھر میں اللہ سے ڈرتی تھی۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، آپ ایک دن وہاں رہنا، ایک دن میرے پاس رہنا، کیوں صرف دنیا میں نہیں رہنا، اللہ کو بھی تو جان دینی ہے نا ہم نے۔ کسی سے زیادتی، کسی سے بھی زیادتی نہ کرو، کسی زیادتی نہ کرو۔ تو اس لیے میں اللہ سے ڈرتی ہوں، اس لیے میں نے کہا چلو پھر ان کو بھی ٹائم دو، مجھے بھی۔ یہ میں نیچے بیٹھی تھی، نیچے والے پورشن میں، تو میری بیٹیاں ٹیوشن پڑھاتی ہیں۔ میں پڑھی لکھی نہیں ہوں کہ میں ٹیوشن پڑھا لوں، چلو میں خرچہ اٹھا لوں، لیکن میں زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہوں۔ تو وہ پڑھا رہی تھی، تو پھر آج میری باری تھی سالن پکانے کی، پھر میں نے وہ پکایا۔ تو خیر میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ ایسے دھوکے بھی ہوتے ہیں۔ میں اپنے ہسبینڈ کو بھی برا نہیں کہتی، نہ کبھی کہوں گی، کسی کو بھی نہیں کہوں گی بس۔ تو انہوں نے اس طرح کر کے شادی کی، اب میں رہ رہی ہوں۔ اب یہ ہے کہ رینٹ کا گھر، رینٹ پہ رہتی تھی، اب کہتے ہیں جی رینٹ ہمارے سے نہیں ملا، آپ لوگ ایک جگہ پہ رہو۔ کمپٹی کا سامان نکال کے میرا بیڈ وغیرہ ڈال دیا گیا، اور کھانا پینا سب نیچے ہے، کچن اوپر ہے، لیکن ایک ہی جگہ پر کھانا پینا ہے۔ کبھی میرا غصہ آتا ہے، کبھی میرا دل کرتا ہے تو میں مانگتی ہوں مجھے الگ چیزیں چاہیے، لیکن پھر بات آئے گی کر دیتے ہیں کہ مہنگائی ہے، بل کہاں سے دیں، تمہارے کھانے کہاں سے۔ حالانکہ میں بھاگ کر نہیں آئی، میں نے کسی کے ساتھ پیار محبت کی پینگیں نہیں بڑھائی کہ شادی کی، عزت سے شادی کی ہے۔ یہی میں آپ لوگوں کو بار بار سمجھا رہی ہوں کہ آپ لوگ بھی کسی لیے میں نہیں آنا۔ اگر آپ کا رشتہ آتا ہے، وہ مرد شادی شدہ ہے، آپ اس کے گھر محلے سے پتہ کراؤ۔ ہم نے بھی کرایا، لیکن زیادہ چھان بین نہیں کی، ہم نے اعتبار لیا تھا۔ میں کہتی ہوں اعتبار آنا ہی نہیں ہے آج کل، آپ لوگ اعتبار نہ کرو کسی، اچھی طرح سے چھان بین کراؤ۔ اگر اس کی پہلی بیوی موجود ہے وہاں تک پہنچو، پوچھو اس سے کہ کیا مسئلہ مسائل ہے، پھر آپ شادی کرو، اپنی زندگی نہ خراب کرو اس طرح۔ اس بات پہ کل کوثر کی بات کر رہی تھی کہ اس کو پتہ تھا جب اس بندے کے 3 بچے ہیں تو اس نے شادی کیوں کی اس بندے سے، کوئی مجبوری ہوگی اس بیچاری کی بھی۔ تو خیر میں آپ لوگوں کے لیے دعا کرتی ہوں کہ آپ سب خوش رہو اپنے گھروں میں، اللہ پاک جو سہاگ والے ان کے سہاگ سلامت رکھے، کچھ بھی نہ ہو۔ میں اسی طرح ولاگنگ کرتی رہوں گی، کتنی اچھی لگ رہی ہے نا مجھے بھی دادی؟ سب سپورٹ کریں گے، پھر میں کسی سے بھی 1 روپیہ نہیں مانگوں گی، اپنا گھر بھی علیحدہ چھوٹا سا لوں گی۔ نہیں، چلو اپنا نہیں بن سکتا تو رینٹ پہ تو لے سکتے ہیں، روشنی نہیں ہے نا۔ اپنے بچے تو رکھ سکتی ہوں، میرے 2 بچے اور بھی ہیں، میں ان کو بھی رکھ سکتی ہوں، لیکن ابھی فی الحال وہ میرے پاس صحیح نہیں ہے کمی کیونکہ آئی میں ہیں اللہ انکار کی کی جانی نافرمانی ہے، کرتی ہوں۔ تو سینے تک میرے ذرا۔ آپ لوگوں کو صرف یہ، میں نے کبھی بھی دوسری شادی کے خلاف بات نہیں کی اور نہ میں کروں گی، صرف آپ لوگوں کو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ خیال کرو، خیال سے شادی کرو، دیکھ سن کر کرو۔ دوسری شادی کے خلاف تو میں نہیں ہوں۔ تو آپ کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ میری باتیں کیسی لگیں آپ لوگوں کو، ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریے گا کہ تاکہ مجھے بھی سپورٹ ملے اور میں کسی کی محتاجگی سے بچ جاؤں۔ بس اللہ پاک اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے۔ آپ میری بہنیں جو دیکھ رہی ہیں ان کو بھی اور مجھے بھی، اور کل میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آؤں گی۔ ہو سکتا ہے یہ جو جوان لڑکیاں ہو رہی ہیں، نیو ینگ کالج و اسکول والی، آج کل بہت بربادی کر رہی ہے، لوگ ان کو ورگلا لیتے ہیں، ورگلا کے غلط کام کرواتے ہیں، ان کی ویڈیوز بنتی ہیں، ان گھر کے گھر تباہ ہو رہے ہیں، بچیاں ذبح کی جا رہی ہیں غیرت کے نام پہ، اس پہ بھی میں کوئی بات کر سکوں شاید۔ دوسری شادی کا جو ٹاپک ہے نا بہت لمبا ہے، کبھی نہ ختم ہونے والا۔ میں انشاءاللہ اب ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آؤں گی۔ پھر کہتی ہوں اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، ٹھیک ہے، اور لائک اور شیئر بھی کر دیجیے گا کہ شاید میری باتیں کسی کے کام آ جائیں۔ اللہ حافظ۔